या नूर अल्लाह। नवैतु सुन्नतल इतिकाफ। नबी अकरम नूर मुजस्सम शाह आदम व बनी आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने अज़मत निशान है। शब जुमुआ और रोज़े जुमुआ यानी जुमेरात का सूरज डूबने से लेकर जुमा का सूरज डूबने तक। अब जुमेरात का सूरज डूब चुका क्योंकि आज जुमा की मगरिब शुरू हो चुकी है। अब ये पूरा कंटिन्यू आगे जारी रहेगा और कल का दिन और कल जब मगरिब का वक्त है उस वक्त तक हदीस मुबारक है कि शबी जुमुआ और रोज़े जुमुआ यानी जुमेरात का सूरज डूबने से लेकर जुमातुल मुबारक का सूरज डूबने तक मुझ पर दरूद पाक की कसरत किया करो। जो ऐसा करेगा और रोज़े क़यामत मैं उसकी गवाही दूंगा और मैं उसकी शफाअत भी करूंगा। इसलिए तो सैयद हजरत ने बड़ी प्यारी बात किया, फरमाते हैं तमन्ना है फरमाइए रोज़े महशर, तमन्ना है काश, तमन्ना है फरमाइए रोज़े महशर, ये तेरी रिहाई की चिट्ठी मिली है। तमन्ना है फरमाइए रोज़े महशर, ये तेरी रिहाई की चिट्ठी मिली है। शफाअत करे हश्र में जो रिजा की, शफाअत करे जो हश्र में रिजा की, सिवा तेरे किसको ये कुदरत मिली है। तमन्ना है फरमाइए रोज़े महशर, ये तेरी रिहाई की चिट्ठी मिली है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हदीस पाक में है इन्नल अमालु बिन्नियत, अमाल का दारोमदार नियतों पर है। ऐ आशिक़ान रसूल अच्छी अच्छी नियतें बढ़ा लेते हैं और ये नियत कर लेनी चाहिए, सिर्फ हफ्ता और इज्तिमा के वक्त नहीं। कोई भी नेक काम करने लगे एक लम्हे के लिए रुक जाएं, अपना सवाब क्यों जाया करते हैं, रुक जाएं, नियतें बढ़ा लें ताकि आपका सवाब भी बढ़ता चला जाए। जितनी नियतें ज्यादा होंगी सवाब उतना ज्यादा होगा। और ये अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के मदनी माहौल की बरकत है कि हमारा ज़हन नियतों की तरफ चला जाता है और फिर दावत इस्लामी के ज़हन की बरकत, दावत इस्लामी के माहौल की बरकत, मदीना मदीना। और फिर इस पर तुर्रे इम्तियाज ये कि हमारे पीर और मुर्शिद से अमीर सुन्नत हमें हर वक्त इसकी तरगीब भी दिलाया करते हैं। ना सिर्फ तरगीब दिलाते हैं बल्कि खुद अमल करते हैं। मदनी मुज़ाकरे के लिए तशरीफ लाना तो नियत बोर्ड घर पे लगाया हुआ है, वो नियतें फरमा रहे हैं। वुजू फरमाते हैं तो नियतें फरमाते हो, ज़हन देते हैं। हर मस्जिद में वुजू खाने पर नियतों वाला बात लगा होना चाहिए। क्यों? ताकि खूब वुजू करने बैठे तो नियतें बढ़ाता चला जाए। तो ये बहुत ज्यादा नियतों का ज़ख़ीरा है। जितनी नियतें ज्यादा करते जाएंगे सवाब उतना ज्यादा होता जाएगा। तो इसके लिए अभी हम बैठे यहाँ पर कई नियतें हो सकती हैं, लेकिन मैं मुख्तसरन चंद नियतें करवाता हूँ, आप इसमें शामिल हो जाइए। नियत कीजिए मसलन रिज़ाए इलाही के लिए बयान सुनूंगा। अगर नियत बनती हो तो इंशाअल्लाह कहकर मेरी दिलजोई का भी सामान कीजिए। बाअदब बैठूंगा, खूब तवज्जो से बयान सुनूंगा, जो सुनूंगा उसे याद रखने, खुद अमल करने और दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। करोड़ों हनफियों के इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने अपनी जिंदगी मुबारक में 55 हज किए। कितने हज किए? 55 हज किए। जब आपने आखिरी मर्तबा हज की सआदत हासिल की तो आपकी ख्वाहिश पर खुदामे काबा ने, सैयद इमाम आज़म ने ख्वाहिश का इज़हार किया कि आज मेरे लिए काबतुल्लाह शरीफ का दरवाजा खोल दिया जाए। तो खुदामे काबा ने आपके लिए काबे का दरवाजा खोला। आप आजी का पैकर बने, अंदर दाखिल हुए और काबा शरीफ के 2 सतूनों के दरमियान खड़े होकर 2 रकअत में पूरा कुरान पाक खत्म कर दिया। 2 रकअत पढ़ी, उनमें पूरा कुरान पाक खत्म कर दिया। हनफी देखो हम कितने खुशकिस्मत हैं कि हमारे इमाम काबे मुअज़्ज़मा के अंदर खड़े हैं, 2 रकअत अदा करते हैं, रब का पूरा कुरान तिलावत फरमा लेते हैं। पूरा कुरान पाक खत्म किया। नमाज और तिलावत से फारिग होने के बाद आप देर तक रो रो कर अल्लाह पाक की बारगाह में दुआएं फरमाते रहे। आप अभी दुआ में मशगूल थे कि काबा शरीफ के एक कोने से आवाज आई, तुमने अच्छी तरह हमारी मार्फत यानी पहचान हासिल की और खुलूस के साथ इबादत की, हमने तुमको बख्शा और क़यामत तक जो तुम्हारे मजहब पर होगा
तुम्हारी तकलीद करेगा उसको भी बख्श दिया है। आशिकान इमाम आज़म रहमतुल्लाह तआला अलैह, अल्हम्दुलिल्लाह हम किस कदर खुश नसीब हैं कि हजरत इमाम आज़म रहमतुल्लाह तआला का दामन हमारे हाथों में है। इंशाअल्लाह करीम इस दामन करम के सदक़े क़ब्र और हश्र में रोज़े क़यामत पुले सिरात पर जरूर करम होगा, और अल्लाह पाक ने चाहा तो मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत से इमाम आज़म के पीछे पीछे जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। मनुशहा ज़ेर सब्ज़ गुंबद, मनुशहा ज़ेर सब्ज़ गुंबद, हुमन फनाका बकरी बरकत, करम बराए रसूल अकरम इमाम आज़म अबू हनीफा, सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे इस्लामी भाइयों, इमाम आज़म रहमतुल्लाह तआला अलैह ने काबा शरीफ के कोने से जो आवाज सुनी उसे इल्हाम कहते हैं, और इल्हाम वो सच्चा इल्म होता है जो अल्लाह पाक अपने बंदों के दिल में गैब से डालता है। और बाज़ दफा यूं होता है कि फरिश्ता वलीउल्लाह से कलाम करता है। कुरान करीम में रब अज़्ज़ व जल ने इसी बात को इरशाद फरमाया कि इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह थुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्ला तख़ाफू वला तहज़नू वबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुन्तुम तुअदून। तर्जुमा कंज़ुल इरफान, बेशक जिन्होंने कहा हमारा रब अल्लाह है, फिर इस पर साबित कदम रहे, उन पर फरिश्ते उड़ते हैं, उतरते हैं और कहते हैं कि तुम ना डरो और ना गम करो, और इस जन्नत पर खुश हो जाओ जिसका तुमसे वादा किया गया है। इस आयत करीमा से मालूम हुआ वो नेक मुसलमान जो ईमान लाए और इस पर इस्तिकामत इख्तियार करें और इसके तकाज़ों को पूरा करें, इन पर फरिश्ते नाज़िल होते हैं, इन्हें खुशखबरियां मिलती हैं। उलमाए किराम ने इस आयत से औलिया किराम के लिए इल्हाम साबित किया है। अल-जवाक़ीत वल जवाहिर के अंदर नक़ुल है कि इल्हाम और वही में कई तरह से फर्क है। उनमें से 3 फर्क ये हैं। नंबर 1, वही में शरई अहकाम बयान किए जाते हैं, जबकि इल्हाम में शरई अहकाम नहीं होते, बल्कि जो औलिया किराम पर आते हैं इनमें सिर्फ खुशखबरियां होती हैं, या कोई हदीसें मुबारक समझ नहीं आ रही वो समझाई जाती है, या आयत करीमा का कोई मतलब समझ में नहीं आ रहा इल्हाम के जरिए वो समझाया जाता है, या कोई मसला समझ में नहीं आ रहा, जब किसी मसले को समझने में दुश्वारी है तो वो समझा दिया जाता है। पहला फर्क। दूसरा फर्क ये है कि नबी अलैहिस्सलाम पर वही लाने वाले फरिश्ते को अल्लाह के नबी मुलाहजा करते हैं, उसे देखते हैं कि ये वही ला रहा है, जबकि इल्हाम में ऐसा नहीं होता कि जो अल्लाह का नेक बंदा वही लाता है उसको देखना जरूरी नहीं, बल्कि बाजों का तो यूं भी होता है कि सिर्फ आवाज आ जाती है, पता भी नहीं चलता कि आवाज वाला कौन था। तीसरा फर्क वही और इल्हाम के दरमियान, वही शरअन दलील होती है, जबकि इल्हाम शरअन दलील उस पाए की दलील नहीं होता। जैसा कि हर सहाबी नबी जन्नती हैं, ये कुल्लु बअदल्लाहुल हुस्ना कुरान पाक की आयत करीमा से साबित और रज़ियल्लाहु अन्हु व रज़ू अन से साबित, और मुस्तफा करीम जाने के अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आके कई फरामीर से साबित। तो ये जो है ये पक्की बात है, ये पुख्ता दलील है कि वही जो प्यारे आका ने इरशाद फरमा दी जो आयत करीमा में आ गई, अब हमारा यकीन हो गया कि हर सहाबी नबी जन्नती है। जन्नती होने की तशरीहात मानी को अलग नहीं है। जन्नती होने का मतलब ये है जिसने मुस्तफा करीम की सहाबीयत का मर्तबा पाया उनमें से कोई दोज़ख की तरफ नहीं जाएगा, बल्कि सारे जन्नत में चले जाएंगे। यही मतलब है और रब के पाक कुरान मजीद कुल्लु वअदल्लाहुल हुस्ना, अल्लाह ने तमाम के साथ जन्नत का वादा कर दिया। अब कुल्ला का मतलब तमाम होता है, अल हुस्ना का मतलब मुफस्सिरीन ने जन्नत जिक्र किया। अब यहाँ पर कोई और तशरीहात नहीं, यहाँ पर कोई और ख्यालात नहीं, यहाँ पर कोई और मानी नहीं है, बल्कि इसका वाज़ेह मतलब है जिसने मर्तबा सहाबीयत पाया है, चाहे वो अबूबकर की अलिफ से लेकर अली की जान तक जो भी है वो बख्शा बख्शाया जन्नती है। इसलिए हम कहते हैं हर सहाबी नबी, हर सहाबी नबी। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हम इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला अलैह के मुताल्लिक सुनने की सआदत हासिल कर रहे थे। ये कितनी बड़ी सआदत की बात है कि हमें उनका ये प्यारा प्यारा दामन मिला, ये उनकी कोट की बरकतें मिली। सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला अलैह के तज़किरे खैर हमें सुनने को मिलते हैं, उनके तज़किरे मिलते हैं, उनका जिक्र मिलता है। और सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला अलैह, याद रखिएगा, फिक़ह के बहुत बड़े इमाम हैं, और जितने आइम्मा किराम फिक़ह के चारों आइम्मा बड़ी शान वाले हैं, ये सारे
डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इमाम आजम के शागिर्द बनते हैं। इसी तरह सहासित्ता के मुसन्निफीन, चाहे इमाम बुखारी हो, चाहे इमाम मुस्लिम हो, चाहे इमाम तिरमिज़ी हो, चाहे इमाम नसाई हो, चाहे इमाम अबू दाऊद हो, ये इनडायरेक्ट इमाम आजम के शागिर्दों के शागिर्द हैं, यानी सहासित्ता के मुसन्निफीन इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह के शागिर्द हैं। और ये वहमा या ये ख्याल किसी के ज़हन में ना आए कि इमाम आजम का हदीस के आइम्मा ने कोई जिक्र किया या नहीं किया, ये ख्याल किसी को परेशान ना करे कि इमाम आजम अबू हनीफा पर आइम्मा हदीस क्या फरमाते हैं या आइम्मा हदीस ने इमाम आजम का तज़किरा नहीं किया। ऐसी कोई बात नहीं है। आप हदीस के बड़े बड़े आइम्मा के नाम लें, सिर्फ हदीस का आइम्मा की बात नहीं कर रहा, बल्कि आइम्मा जरा, आइम्मा तादील की बात करें। आप जितने बड़े आइम्मा जरा और तादील की बात करते हैं, वो सारे इमाम आजम के गुण गाते नजर आते हैं। तो इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह सिर्फ फिक्र के इमाम नहीं है, इमाम आजम कुरान की तफसीर के भी इमाम हैं, मुस्तफा की हदीस के भी इमाम हैं। आइए मैं चंद जलील कदर आइम्मा जरा तादील के अक़वाल जिन्होंने इमाम आजम की शान में जिक्र किया आपके सामने पेश करता हूं। चुनांचे मुहद्दिस जलील इमाम यज़ीद बिन हारून फरमाते हैं, काना अबू हनीफा तक़ीयन ज़ाहिदन आलिमन सदूक़ल लिसानी अहफ़ज़ अहले ज़मानिही, कि इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह आप मुत्तकी हैं, आप दुनिया से बेरग़बत इख्तियार करने वाले हैं, आप इल्म के बड़े माहिर हैं, ज़ुबान के सच्चे हैं और अपने ज़माने के लोगों में सबसे ज्यादा हाफ़िज़ वाले हैं। इसी तरह हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह तहज़ीब में इरशाद फरमाते हैं, इमाम इब्न मुईन का कौल नकल करते हुए इरशाद फरमाते हैं, काना अबू हनीफा सिक़तन ला युहद्दिसु इल्ला बिमा यहफ़ज़ुहु, कि इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह इल्म में बड़े पुख्ता हैं, बड़े पुख्ता इल्म वाले हैं, सिक़ा हैं। वो सिर्फ उसी हदीस को बयान करते हैं जो उन्हें अच्छे तरीके से याद हुआ करती है। इसी तरह सालेह इब्न मोहम्मद इमाम अल-जरह व तादील शुमार किए जाते हैं। इमाम इब्न मुईन का कौल नकल करते हैं, फरमाते हैं, काना अबू हनीफा सिक़तन फिल हदीसी, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह हदीस के मामले में बड़े पुख्ता हैं, बड़े सिक़ा हैं। इसी तरह शेखुल मुहद्दिसीन इमाम अली इब्न अल-मदीनी और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला के मुतालिक इरशाद फरमाते हैं, व हुवा सिक़तुन ला बास बिही, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह हदीस में बड़े पुख्ता हैं और इसमें कोई हरज की बात नहीं है। इसी तरह हाफिज़ मोहम्मद इब्न यूसुफ शाफ़ी रहमतुल्लाहि तआला अलैह आपके मुतालिक बयान फरमाते हैं कि काना अबू हनीफा मिन किबार हुफ़ाज़िल हदीस व अयानिहिम, कि इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह हदीस के हुफ़ाज़ में बहुत बड़ा मर्तबा रखते हैं, इस्तिंबात का मलका रखने वाले इमाम हैं। इसी तरह हाफिज़ इब्न अब्दुल बर फरमाते हैं, आप फरमाते हैं, अल्लज़ीना रवौ अन अबी हनीफा व सक़ौ अक्सर मिन अल्लज़ीना तकल्लमू फ़ीही, जो लोग इमाम आज़म के मुताल्लिक़ कुछ हल्की बातें करते हैं वो बहुत थोड़े हैं और इमाम आज़म से बयान करने वाले बहुत ज्यादा हैं। साहिबो जी, ये आइम्मा जिनकी मैं बातें बयान कर रहा हूँ, ये अपने दौर के आइम्मा जरह तादील हैं, हदीस मुबारक का मलका रखने वाले हैं, अस्माउ रिजाल का मलका रखने वाले हैं, असानीद का मलका रखने वाले हैं। ये इमाम अबू हनीफा की शान कैसे बयान कर रहे हैं। इमाम अबू जाफर तहावी रहमतुल्लाहि तआला अलैह आप फरमाते हैं अबू हनीफा अल इमाम अल आज़मी सिक़तुन साबता फ़क़ीहुन मशहूरुन, और फरमाते हैं इमाम आज़म ये अबू हनीफा जो है ये इमाम आज़म हैं, ये सिक़ा हैं, ये पुख्ता हैं, ये फ़क़ीह हैं, ये मशहूर हैं। इसी तरह इमाम ज़हबी रहमतुल्लाहि तआला अलैह आप फरमाते हैं अबू हनीफा अल इमाम अल आज़मी फ़क़ीहुल इराक़ी, फरमाते इमाम आज़म अबू हनीफा ये इमाम आज़म भी हैं, फ़क़ीह भी हैं, इराक़ के सबसे बड़े फ़क़ीह हैं। आगे सुनिए, अल्लाह अकबर, ये मुहद्दिसीन किराम की अदालत है, ये आइम्मा जरह तादील की अदालत है, ये उनका मर्तबा मकाम है और इमाम आज़म उसमें खड़े हैं। सारे आइम्मा जरह तादील जिसका नाम उठाकर देखते हैं वो इमाम आज़म की शान बयान करते नजर आ रहे हैं। इमाम अल-जरह व तादील यहया इब्न सईद अल-क़त्तान फरमाते हैं, आप फरमाते हैं, खुदा हमसे झूठ न बुलवाए, हमने इमाम अबू हनीफा की राय से बेहतर राय नहीं सुनी, हमने उनके अक्सर कौल को अपना मजहब बना लिया है, यानी इतनी आला राय रखने वाले हैं। इसी तरह अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस जिन्हें शुमार किया जाता है इमाम शुअबा रहमतुल्लाहि तआला अलैह, आपका इरशाद है कि खुदा की कसम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह अच्छे हिफ्ज़ वाले, अच्छी फहम वाले थे। इसी तरह मक्की में इब्राहीम
جو امام بخاری کے کبار اور شیوخ میں سے ہیں، آپ فرماتے ہیں کان ابو حنیفہ یصدق فی قولہ و فعلہ، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی کے قول بھی سچے ہیں اور ان کا فعل بھی سچا ہے، تصدیق والا ہے۔ اسی طرح میرے پیارے اسلام بھائیوں، تہذیب الکمال ہو، جامع البیان کے اندر یہ بیان کیا گیا، حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تعالی آپ فرماتے ہیں وہ مناقب الامام ابو حنیفہ کثیرۃ جدا فرضی اللہ عنہ وسقلہ الفردوس آمین، فرماتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی کے متعلق کون فرما رہے ہیں؟ ابن حجر اسقلانی فرما رہے ہیں، فرماتے ہیں مناقب الامام ابو حنیفہ کثیرۃ جدا، ابو حنیفہ امام اعظم ابو حنیفہ کے جو مناقب ہیں، جو ان کی شانیں ہیں، جو ان کے فضائل ہیں، وہ بہت زیادہ ہیں۔ ابن حجر اسقلانی فرما رہے ہیں، آگے فرماتے ہیں فرضی اللہ عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، اللہ ان سے راضی ہو اور انہیں جنت میں اعلیٰ مسکن عطا فرما دے۔ صاحبوں، امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالی آپ جب امام اعظم کے متعلق گفتگو کرتے ہیں تو یہ ائمہ حدیث میں شمار ہوتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالی آپ فرماتے ہیں ان الذی یخالف ابا حنیفہ یحتاج الی ان یکون اعلی منه قدرا واوفر علما وبعید ما یوجد ذلك، فرمایا کہ جو لوگ امام اعظم متعلق باتیں کرتے ہیں ان کا علم بہت کم ہے، امام اعظم کا علم ان سے آگے ہے، ان کے مرتبے بھی امام اعظم کے بلند ہیں۔ اسی طرح امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی فرمایا کرتے تھے الناس عیال فی الفقہ علی ابی حنیفہ، کہ لوگوں جتنے لوگ بھی فقہ پڑھنے والے ہیں، جتنے لوگ بھی مسائل پڑھنے والے ہیں، جتنے لوگ بھی دین کا علم سیکھنے والے ہیں، اگر کسی کے محتاج ہے تو اس کا نام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ ہے۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آخر میں صرف اتنی گزارش، اس جو کلام ہے اس کے متعلق جو گزارش ہے اتنی پیش کروں گا کہ یہ سارے ائمہ جرح و تعدیل ہیں جو امام اعظم کی شان بیان کر رہے ہیں۔ امام اعظم صرف فقیہ نہیں ہے، حدیث کا بھی بڑا علم رکھنے والے ہیں، قرآن کا بھی بڑا علم رکھنے والے ہیں۔ صرف اتنا کہوں گا کہ ان الامام ابا حنیفہ رحمہ اللہ ورضی عنہ قد تجاوز القنطرہ وهو من كبار الائمة المشهور لهم بالعدالة والضبط فلا يضره قول القائلين فيه ولا تنزل عليه شبهات المشتبهين لقد اجمع السلف من التابعين ومن بعدهم۔ خدا کی قسم امام اعظم ابو حنیفہ کو رب نے وہ شان عطا فرمائی ہے، وہ مقام عطا فرمایا ہے، چاہے تابعین ہوں، چاہے تبع تابعین ہوں، چاہے ائمہ محدثین ہوں، جو دیکھتے ہیں سارے امام اعظم کی شان بیان کرتے نظر آتے ہیں۔ اور یہ یاد رکھیے گا امام اعظم ابو حنیفہ کی شان بیان کرنے والے کہ امام ذاتی کم ہیں، کیا امام حجر اسقلانی کم ہے؟ نہ امام ذاتی بھی امام اعظم کی شان بیان کر رہے ہیں، امام اسقلانی بھی امام اعظم کی شان بیان کر رہے ہیں، امام ابن معین بھی امام اعظم کی شان بیان کر رہے ہیں، یحییٰ بن قطان بھی امام اعظم کی شان بیان کر رہے ہیں، ابن معین بھی امام اعظم کی شان بیان کر رہے ہیں، عبد البر بھی امام اعظم کی شان بیان کر رہے ہیں، مکی بن ابراہیم بھی امام اعظم کی شان بیان کر رہے ہیں۔ اور ان کی کتاب میں تہذیب التہذیب ہو یا تہذیب الکمال ہو، تذکرہ ہو، تذکرۃ الحفاظ ہو، تاریخ الخطیب ہو، جامع بیان العلم ہو، سیر اعلام النبلاء ہو، یہ ساری کتابوں والے یہ سارے امام اعظم کے تذکرے کر رہے ہیں۔ تو ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ امام اعظم صرف فقیہ نہیں ہیں بلکہ حدیث کے بھی امام ہیں، مصطفیٰ کے فرمان کے بھی امام ہیں، رب کے قرآن کے بھی بڑے امام گزرے ہیں۔ مفتی احمد خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی امام اعظم ابو حنیفہ کی بارگاہ میں آپ ان کی شان میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے فرماتے ہیں ہمارے آقا ہمارے مولا امام اعظم ابو حنیفہ، ہمارے آقا ہمارے مولا امام اعظم ابو حنیفہ، ہمارے آقا ہمارے مولا امام اعظم ابو حنیفہ، ہمارے ملجا ہمارے ماوا امام اعظم ابو حنیفہ۔ زمانے بھر میں یہ دونوں باتیں ہیں، زمانے بھر میں بہت تجسس کیا ہوا لیکن زمانے بھر میں بہت تجسس کیا ہوا لیکن ملا نہ کوئی امام تمسا امام اعظم ابو حنیفہ سے پہلے علم و عمل کی صورت تمہیں ہو سب ہے تمہارے تارے، تمہیں سے چمکا ہے جو بھی چمکا امام اعظم ابو حنیفہ، تمہارے آگے تمام عالم نہ کیوں کر زانوے ادب ہم کہ پیشوانے دین نے مانا امام اعظم ابو حنیفہ، نہ کیوں کرے ناز اہل سنت
نہ کیوں کرے ناز اہل سنت کہ تم سے چمکا نصیب امت سراج امت ملا ہے تم سا امام اعظم ابو حنیفہ خدا نے تجھ کو وہ دی ہے رفعت کہ تیرا منصوب بھی ہے مرفوع تیری اضافت میں رفع پایا امام اعظم ابو حنیفہ ہوا اولو الامر سے یہ ثابت کہ تیری طاعت ضرور لازم ہوا اہل علم سے لازم ہوا اولو الامر سے یہ ثابت کہ تیری طاعت ضرور لازم خدا نے تجھ کو کیا ہمارا امام اعظم ابو حنیفہ کسی کی آنکھوں کا تو ہے تارا کسی کے دل کا بنا سہارا مگر کسی کے جگر میں آ رہا امام اعظم ابو حنیفہ جو تیری تقلید شرک ہوتی محدثین سارے ہوتے مشرک جو تیری ترکیب شرک ہوتی محدثین سارے مشرک ہوتے بخاری و مسلم ابن ماجہ امام اعظم ابو حنیفہ کہ جتنے فقہا محدثی ہیں کہ جتنے فقہا محدثی ہیں تمہارے خدمت سے خوش اچی ہے ہوں واسطے سے کہ ہے وسیلہ امام اعظم ابو حنیفہ سراج تو ہے بغیر تیرے جو کوئی سمجھے حدیث و قرآن اللہ اکبر امام اعظم کی نشان ہے خبر لے ہے دستگیر امت خبر لے ہے دستگیر امت ہے سالک بے خبر پہ شدت وہ تیرا ہو کر پھرے بھٹکتا امام اعظم ابو حنیفہ امام اعظم ہمارے آقا ہمارے مولا امام اعظم ابو حنیفہ ہمارے ملجا ہمارے بابا امام اعظم ابو حنیفہ میرے پیارے پر اسلامی بھائیوں سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی کو رب عز و جل نے بڑی شانوں سے نوازا بڑی علم سے نوازا بڑے مرتبہ و مقام سے نوازا اور آپ نے علم حدیث میں جو کام کیا وہ بھی نرالا ہے قرآن مجید کے متعلق جو کام کیا وہ بھی نرالا ہے آپ نے ایک اور پھر یہ نا صرف لوگوں کے لیے کام نہیں کیا اپنی ذات کو سوال یہی وجہ ہے قائمہ جرح و تعدیل کا نام سننا آسان ہے یعنی جو لوگ علم سے واقف ہیں وہ جانتے ہیں درس نظامی کے علم سے کہ ائمہ جرح و تعدیل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تنقیدی نگاہ سے دیکھنے والے جن کا کام ہی یہی تھا کہ انہوں نے دیکھنا ہے کہ یار جس بندے سے بات آ رہی ہے ایسا نہ ہو کہ اس کی بات کو لے لیا جائے اور بعد میں آزمائش بن جائے ان باتوں کو دیکھنا ان کا کام تھا وہ سارے آپ جس کا نام لیں گے میں نے آپ کے سامنے چند کے تذکرے پیش کیے وہ سارے امام اعظم کی شان بیان کرتے نظر آتے ہیں الحمدللہ ایسے ہمیں امام اعظم ملے میٹھے اسلام بھائیو سراج الامہ یعنی امت کے روشن ستارے امت کے روشن سورج آئے امام الائمہ یعنی اماموں کے امام حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی کا مبارک نام نعمان آپ کے والد گرامی کا نام ثابت اور کنیت ابو حنیفہ ہے یوں آپ کا پورا نام ابو حنیفہ نعمان بن ثابت ہے امام اعظم رحمۃ اللہ تعالی نے 80 ہجری میں عراق کے مشہور شہر کوفہ میں پیدا ہوئے کہاں پیدا ہوئے امام اعظم ابو حنیفہ کوفہ میں پیدا ہوئے ماشاءاللہ اور 70 سال کی عمر میں 2 شعبان المعظم 150 سن ہجری میں آپ نے وفات پائی آپ کا مزار مبارک بغداد شریف میں ہے امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ نے بھی امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی کی شان میں ایک پورا قصیدہ لکھا جس میں سید امیر علیہ سنت امام اعظم ابو حنیفہ کی بارگاہ میں آپ کی منقبت پیش کر رہے ہیں آپ کی شان بیان کر رہے ہیں میرے پیارے اسلامی بھائیوں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی کا حلیہ مبارکہ آپ خوبصورت چہرے والے قد مبارک آپ کا درمیانہ تھا آپ بہت ہی عقل مند انسان بڑے عقل والے انسان آپ کی چال ڈھال اور عادات و انداز سے عقل مندی ظاہر ہوتی تھی لباس مبارک صاف ستھرا رکھتے تھے بہت کرم فرمانے والے تھے بڑا کرم فرماتے بڑا نوازا کرتے جو جیسا آتا عطا فرما دیا کرتے اب مسلمان بھائیوں کی بڑی مدد فرمایا کرتے تھے بہت بڑے عبادت گزار تھے ان تمام باتوں پہ ہمیں سبحان اللہ کہنا چاہیے جن کے تذکرے کر رہے ہیں وہ کتنے بڑی شانوں والے بہت بڑے عبادت گزار تھے دنیا سے بے رغبتی رکھنے والے تھے اللہ پاک کی معرفت رکھنے والے تھے بہت زیادہ خوف خدا والے اور ہمیشہ اللہ پاک کی رضا کو تلاش کرنے والے تھے آپ کا چونکہ نام نعمان ہے تو نعمان کی حکمتیں چند علامہ ابن حجر نے بیان فرمائی ہیں
الخیرات الحسان کا درجہ نشر نقی رحمہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نعمان نام جو ہے آپ کا، نعمان کے 3 معنی ہیں. آپ کا جو نام نعمان ہے اس کے 3 معنی. ایک معنی ہے نعمان خون کو کہتے ہیں. فرمایا جس طرح ہماری رگوں میں خون دوڑ رہا ہے، خون کی وجہ سے ہم قائم و دائم ہیں، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ دین جو مصطفیٰ کریم لے کر آئے ہیں اس میں فقہ حنفی یعنی جو کچھ امام اعظم کی تشریحات ہیں وہ اسی طرح قائم و دائم ہیں جیسے ہماری رگوں میں خون دوڑ رہا ہے. دوسرا نعمان کا ایک معنی ہے سرخ رنگ کی خوشبودار بوٹی. سرخ رنگ کی خوشبودار بوٹی کو بھی نعمان کہتے ہیں. تو فرماتے ہیں کہ اللہ کے فضل سے امام اعظم نے جو مسائل اخذ فرمائے، جو کچھ آپ نے بیان کر دیا، وہ اتنے پیارے انداز میں بیان کیا کہ وہ آج جیسے خوشبو والی بوٹی کی مہک چمک رہی ہوتی ہے، امام اعظم کی جو تشریحات دین ہیں وہ دنیا کے کونے کونے میں چمک رہی ہیں. اسی طرح علامہ طاہر حیدری رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں نعمان کا تیسرا معنی نعمت ہے. نعمان کا تیسرا معنی نعمت ہے کہ جس طرح نعمت ربی، نعمت خدا بندی جہان کے اندر جب آتی ہے اس کا ظہور ہوتا ہے تو اہل زمانہ اس سے فیض پاتے ہیں، اس سے برکتیں سمیٹتے ہیں. حضور جانے کے نام صلی اللہ علیہ وسلم رب کعبہ کی نعمت ہے. اب آپ ایسی نعمت ہیں، آپ ایسی پیاری نعمت ہیں کہ آپ نے دن رات محنت کی، آپ نے صبح شام محنت کی، لگاتار محنت کر کے لوگوں کو مصطفیٰ کریم کا دین پہنچایا اور اصول بیان کر دیے. فروعیات کے اندر بعض اوقات ایسا لگتا ہے کچھ لوگوں کو آزمائش ہو جاتی ہے جب علم کم ہو تو بڑی پریشانی سی بن جاتی ہے کہ شاید یہ مسئلہ غلط ہے یا شاید یہ مسئلہ غلط ہے، کیونکہ وہ ایک مسئلے کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. صاحبوں اگر کوئی شخص ایک مسئلے کی بجائے اصول کی طرف جائے، اصل کی طرف جائے، اصل کتابوں کا مطالعہ کرے جو امام اعظم نے اصول مرتب فرمائے ہیں ان کے مطابق دیکھے گا تو اسے کہیں مسئلہ نظر نہیں آئے گا، اسے کہیں پریشانی نظر نہیں آئے گی. اب میں نے بعض اوقات یہ بھی دیکھا بعض لوگ سوشل میڈیا پر فیس بک پر ایک پوسٹ کر دیں گے کہ جناب علی ہمیں تو یہ مسئلہ یوں لگا. میرے پیارے اسلامی بھائیوں سوشل میڈیا اس بات کے لیے نہیں بنا کہ اچھالا جائے سب کچھ، اس کے لیے علمی مذاکرہ قائم کیا جائے. آپ ایک جگہ مقرر کریں، وہاں بیٹھ کر جو سمجھنا چاہتے ہیں علماء کے قدموں میں جائیں اور سمجھیں. اگر پہلے یہ ذہن میں لے کر جائیں کہ میری ویڈیو بن رہی ہوگی تو پتہ چلے لوگوں کو میں بہت بڑی چیز آ گیا ہوں، تو بھائی صاحبوں آپ سمجھنے تو گئے ہی نہیں ہیں، تو کیا سمجھیں گے؟ اگر آپ پہلے سے یہی ذہن میں رکھ کر جا رہے ہیں، کہیں پر جا رہے ہیں 7-5 بندے لے جا رہے ہیں، جناب میں جاؤں گا تو میں فلاں کو ہرا کر آؤں گا، اس کا مطلب آپ حق کے لیے نہیں جا رہے، حق کو سمجھنے نہیں جا رہے، آپ جائی دنگا فساد کے لیے رہے ہیں. الحمدللہ علماء اہل سنت جتنے گزرے تاریخ کے اندر، خود سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب بھی کسی سے بحث ہوتی ہے نا سب سے پہلے جو چیز طے ہوتی ہے، مقام نہیں ہوتا، مقام تو بہت اینڈ پہ آتا ہے، سب سے پہلی جو چیز طے ہوتی ہے وہ طے ہوتی ہے کہ ہم نے کس موضوع پر بات کرنی ہے، کس موضوع پر بات ہوگی، کون سا مسئلہ ہوگا، اور پھر اس میں رائے کیا ہوگی، دلائل ہم کن کتابوں سے دیں گے یہ طے پاتا ہے، پھر دلائل کن اصولوں کے تحت دیں گے، کون سے قواعد ہوں گے جن کے مطابق دلائل دیے جائیں گے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی تحریریں پڑھیں پتہ چل جائے، امام راضی کو پڑھیں. یعنی پہلے تو یہ چیز طے ہونی ہوتی ہے، لیکن ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے جس کے پاس جایا جا رہا ہے اس کو بھی کچھ نہیں آتا، جو جا رہا ہے اس کو بھی کچھ نہیں آتا، دونوں شہرت کے طالب، دونوں ویورز کے طالب، تو مجھے ویورز مل جائیں، مجھے ویورز مل جائیں، اور پھر آدھے گھنٹے بعد جناب فتح کا اعلان ہو جاتا ہے، ایک کہتا ہے میں جیت گیا، دوسرا کہتا ہے، تو عوام کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ بھائی موضوع کیا تھا، کیا جیتے ہیں، کیا کبڈی کا مقابلہ تھا، کیا باتوں کا مقابلہ تھا، کیا کامیڈین کا مقابلہ تھا، مقابلہ کیا تھا، عوام اہل سنت کو کیا ملا. تو اس لیے میں عرض کر رہا تھا جب امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی کی بات آتی ہے، امام اعظم ابو حنیفہ سے ایک مرتبہ مناظرہ کرنے کے لیے ملاحدہ آئے، ملحدین نے کہا مناظرہ کریں گے، آپ نے فرمایا بالکل ٹھیک ہے مناظرہ کرتے ہیں. موضوع کیا ہوگا؟ کہا کہ وجود ذات باری تعالیٰ پر ہمارا کلام ہونا ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی نے بات کی ان کے ساتھ،
لیکن ایک طریقہ کرنا چاہیے. عوام کا کام ہی نہیں ہے کہ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کر دیکھنا شروع فلاں نے کیا کر دیا, فلاں نے کیا کر دیا. میرے پیارے اسلامی بھائیوں, کسی نے کچھ کیا یا نہیں کیا, جس نے کیا نا اس کا کیا نظر آ رہا ہے, اور وہ دنیا کے اندر ایک ہی فرد ہے اس زمانے کے اندر جس کا نام ریاض قادری ہے. بغیر یہ بحثیں کیے, بغیر ادھر جناب یاری وہ جا رہی ہے تقریر تو وہ جا رہی ہے تو وہ جا رہی ہے تو وہ ہو رہا ہے تو وہ ہو رہا ہے, نہیں, یہ ہو رہا ہے کہ ہر ایک بچہ یہ مدرسۃ المدینہ میں پڑھنے والے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے یاد مدینہ میں رو رہے ہیں, ریاض قادری نے یہ کر دیا ہے. بڑے جوان بوڑھے اس ماحول میں آ کر مصطفیٰ کریم جانے کائنات کے شہر کی عظمت کے گن گانے لگ گئے ہیں, ریاض قادری نے یہ کر دیا ہے. تو یہ ساری باتوں سے نکل جائیں, کس نے کیا کر دیا؟ جس نے کر دیا ہے اس کے دامن کو پکڑ لو یار. کس نے کیا کر دیا؟ نا, ریاض قادری نے دنیا کو بدل کر رکھ دی ہے. ان کے قدموں سے لپٹ جاؤ, ان کا جو انداز ہے اس کو اختیار کر لو. خدا کی قسم سارا معاشرہ خدا کا ہے. ہم اس نے دیا کیا ہے کہ کس نے کیا کر دیا, فلاں کیا کر رہا ہے, فلاں کیا کر رہا ہے. نا ان باتوں سے نکلیں. یہ اتنے بچے پڑھ رہے ہیں نا, میں حیران ہوتا ہوں بعض اوقات میں جب اس طرح کی باتیں سنتا ہوں تو بڑی پریشانی ہوتی ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے شہر میں کام نہیں ہے. یہ کام نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ اتنے اتاری بیٹھے ہیں, یہ کام نہیں ہے تو کیا ہے؟ بات بندہ تب کرتا ہے جب خود کام نہ کر رہا. جب میں خود کام نہیں کروں گا نا تو مجھے لگے گا کہ یار کام ہی کوئی نہیں ہے. سارے گھر والے کام کر رہے ہیں, سارے گھر والے کام کر رہے ہیں, میں فارغ بیٹھا صوفے پر. اب میں کہوں گا لگتا ہے یار آج کوئی مہمانوں کی تیاری نہیں ہو رہی, کوئی کسی کے استقبال کا کوئی انداز ہی نہیں, کوئی کام ہی نہیں کر رہا. کیوں؟ کیونکہ میں کام نہیں کر رہا. جب میں کام نہیں کروں گا نا تو مجھے لگے گا کہ کوئی بھی کام نہیں کر رہا. جب میں اپنی ذمہ داری نہیں سمجھوں گا, جب میں یہ سمجھوں گا کہ 12 دن کام کرنا تو فلاں کی ذمہ داری ہے, 12 دن کام کرنا تو فلاں کی ذمہ داری ہے, تو میں کبھی بھی کام نہیں کر سکتا. میرے پیارے اسلامی بھائیوں, امیر اہل سنت جن کا نام ہے, ریاض قادری جن کا نام ہے, جنہوں نے دنیا بھر کے اندر اسلام کی پرچم ہوتا تھا. میں نے کسی سے ویڈیو چلانی سیکھی تاکہ میں 5 مساجد میں درس کر سکوں, علاقائی طور پر نیکی کی دعوت کر سکوں, وہاں صدائے مدینہ کی سعادت حاصل کر سکوں, کسی حلقے کے اندر کسی حلقے میں درس کر سکوں, کسی میں مدرسۃ المدینہ پالگان کی سعادت حاصل کر سکوں. فرماتے ہیں میں نے بائک چلانا سیکھا. اب اندازہ لگائیں, ہم سوچتے حیران ہو جاتے ہیں. فرماتے ہیں کہ میں کئی مرتبہ ایسے ہوتا کہ گر جاتا, اٹھانے والا نہ ہوتا. ایک مرتبہ جھنگ روڈ کی جگہوں نے بتائی تھی, فرماتے ہیں میں وہاں بائک چلاتے ہوئے آ رہا تھا, بارش تھی, پھسلن تھی, گر گیا. کافی دیر تک میں پڑا رہا, مجھے اٹھانے والا کوئی نہیں تھا. کافی دیر تک پڑا رہا, پھر بڑی مشکل سے خود ہی اٹھا اور بڑے جناب علی کر کر آ کے بائک کو ایک آگے جگہ تک لایا. پھر اپنے کپڑے سنبھالے, وہ کچھ زخمی تھا, اپنے آپ کو کچھ سنبھالا کیا. بڑی مشکل سے میں رات گھر پہنچا, اور پھر میں نے کہا کہ شاہد اب یہ تیرا خون رائے خدا میں بہ گیا ہے, اس کے بعد تم نے رکنا نہیں ہے, دین کا کام زیادہ کرنا ہے. خدا کی قسم جب یہ میں بات سن رہا تھا تو میں تو سوچ رہا تھا کہ یار ہم تو آج بڑے ناراض جاتے ہیں یار, ٹھیک کیا میں مجھے تو کسی نے پوچھا نہیں, تو مجھے تو کسی نے کہا نہیں, تو میں تو یوں ہو گیا تھا, تو میں تو وہ ہو گیا تھا, میرے کاروبار میں لاس ہو گیا, میرے نگران صاحب نہیں آئے. حاجی شاہ صاحب فرماتے میں نے کہا کہ اب تو ریاض قادری کی تحریک میں تیرا خون شامل ہو گیا ہے, اب تو کام کو اور بڑھا دے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے جن کی اچھی نیت ہوتی ہے, اچھا جذبہ ہوتا ہے, رب پھر انہیں دنیا میں مرتبہ مقام عطا فرما دیا. اس لیے میرے پیارے اسلامی بھائی, آپ دور نزدیک سلچہ کار مصطفیٰ قاری صاحبان اور دوسرے جو ہمارے ذمہ داران اسلام میں تشریف لائیں, میری آپ سے گزارش ہے ہم با امامہ ہوں اور یہ نہ سوچیں کہ کس نے کام کیا کس نے نہیں کیا. امیر اہل سنت نے 12 دن کام دیے ہیں. ہم اتاری ہیں, چاہے وہ مرید ہو کر اتاری ہیں, چاہے وہ طالب ہو کر اتاری ہیں. عطر والے کی دکان پہ کھڑے ہیں, عطر سامنے رکھے ہیں, 12 عطر بڑے خوشبودار پیارے پیارے عطر ہیں, لیجئے لگائیے تاکہ سارا زمانہ آپ کی مہک سے مہکتا چلا جائے. امیر اہل سنت نے دیا تو پھر کس بات کی پریشانی؟ مجھے کچھ ذمہ داری دے گا تو میں کروں گا. کیوں؟ میں اتاری نہیں ہوں, مجھے ضرورت نہیں ہے ضرورت. کھلنا اس کی کوئی مجلس نہیں ہے دعوت اسلامی میں, یہ کوئی کام نہیں ہے. کھلتا رہوں میں کہ یہاں درس نہیں ہو رہا, اسلامی بھائی افطار اجتماع میں نہیں آ رہا ہے, نہیں. ایک پیارے اسلامی کھلنا کسی مجلس کا نام نہیں ہے, کام کرنا مجالس کا نام ہے. امیر اہل سنت نے 12 دن کام دیے ہیں, ہمیں وہ کرنے ہوں گے. یہ مدارس المدینہ بنے,
جامعات المدینہ نلا مسلمانہ ہمارا جامعات المدینہ ہے. اسی طرح یہ ہمارا قریبی صدا کمال مدرسۃ المدینہ اور بھی مدارس المدینہ ماشاءاللہ ان کے اساتذہ کرام موجود ہیں. ہم تمام اتنی یہاں پہ کوشش کرتے ہیں. پہلے اسلامی بھائیوں، دعوت اسلامی یہ سمجھ لیجئے ان مدارس کے لیے نہیں بنے کہ اگر کوئی یہ سمجھے کہ دعوت اسلامی صرف مدرسے بنانے تھے، صرف جامعات بنانے تھے، نہیں. ہم نے مدارس اس لیے بنایا مدارس المدینہ کہ وہاں 12 دینی کام ہو سکے، جو حافظ بنے وہ 12 دینی کام کرنے والا. اسی طرح جامعات المدینہ دعوت اسلامی نے اس لیے بنائے کہ جو عالم دین بنے، جو مدنی بنے، جو دین والا بنے، جو یہاں سے تکمیل درس نظامی کرے، وہ مدنی ہونے کے ساتھ ساتھ عالم دین ہونے کے ساتھ ساتھ 12 دینی کاموں کا عامل ہو. کوئی دکاندار ہے، کوئی کاروبار کرنے والا ہے، بزنس مین ہے، مدرسۃ المدینہ کا مدرس ہے، طالب علم ہے، جامعۃ المدینہ کا پڑھنے والا ہے، پڑھانے والا ہے، کوئی اپنی ذمہ داریاں نبھا رہا ہے. کوئی پریشان نہ ہو اس میں. کوئی مجلس نہیں ہے، کوئی کام نہیں ہے کہ فلاں کام نہیں کر رہا، فلاں کام نہیں کر رہا، فلاں بھی تو کام نہیں کر رہا، فلاں تو نظر ہی نہیں آتا. تو بھائی آپ اس کے گھر چلے جائیں، اس سے پوچھ لیں کہ بھائی آپ نظر نہیں آئے. اگر وہ کہے گا کہ میں نظر آتا ہوں، آپ نظر نہیں آتے، تو پھر آپ کوشش کیجئے کہ دونوں نظر آئیں اور دونوں مل کر دو اور کو بھی ساتھ نظر آنے کے لیے کوئی صورت ایسی کریں نا ہم سب مل کر. جی ہمارے پیر کتنی پیاری تحریک ہے. میرے پیر کا گلشن ہمارے حوالے. اے میرے پیارے اسلام بھائیوں، یہ جتنے چھت کے نیچے بیٹھے ہیں نا، کوئی بھی یہ نہ سوچے مجھ سے میں، کوئی بھی یہ نہ سوچے کہ یہ بات تو وقار شاہ صاحب سے ہو رہی ہے، یہ بات تو قاری عبدالرحمان صاحب سے ہو رہی ہے. نہیں، یہ بات مجھ سے اور آپ سے ہو رہی ہے، ہم سب سے ہو رہی ہے. میں یہ سوچوں کہ میں 12 دینی کاموں میں عملی طور پر شریک ہوں یا نہیں. اگر نہیں آتے 12 دینی کام کرنا تو اپنے نگران صاحب کی خدمت میں حاضر ہو جائیں، ان سے پوچھیں حضور ہمیں بتائیں کیسے دینی کام کرتے ہیں. ہر ایک اسلامی بھائی، یہ ہم سب کی رسپانسبلٹی ہے. اس پہ ذرا سوچیں، بغیر ناراض ہوئے سوچیں کہ کیا امیر علیہ سنت کے سامنے کھڑے ہو کر کہہ سکتے ہیں یا سیدی آپ نے ہمیں 12 دینی کام کرنے کو کہا اور ہم نے کر دیے؟ نہیں کیے. اور امیر علیہ سنت نے خود 12 دینی کام کرنے کی وجہ سے کئی مرتبہ ہمارے کھائے ہیں. کیا ہم نے نہیں سنا؟ ملفوظات تقریر جب ہوئے کرتے تھے مجلس مذاکروں سے پہلے آپ کئی بار اس کی وضاحت فرما چکے، کئی بار بتا چکے. آپ فرماتے ہیں میرے جسم پر لوگوں نے استریاں لگائیں، جس طرح تصور میں آئے تو خوف آتا ہے. پاکستان کے علاوہ کئی ممالک کے اندر آپ کو مارا تک گیا، لیکن الیاس قدری رکے نہیں ہے. یہ نہیں سوچا کہ دین کا کام نہیں کرنا، مجھے تو کہے گا تو میں کروں گا. نہیں میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہ ہم سب کی رسپانسبلٹی ہے، ہم سب کی ذمہ داری ہے. ایسے اقتاری ہوتے ہوئے بھی ذمہ داری ہے، ایسے رضوی ہوتے ہوئے بھی ذمہ داری ہے. آج حضرت امام اعظم، آج حضرت رحمت اللہ تعالی امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی، آپ نے نہیں کام کیا، آپ پر مقدمے بنائے گئے. اس دور کی جو فوج تھی وہ آپ کو کئی بار گرفتار کرنے پڑی ہے. اظہار الحق الجلی 2 مرتبہ آپ پر مقدمہ کیا گیا، 2 مرتبہ آپ کی گرفتاری کے لیے ان کی فوج آئی، لیکن اعلیٰ حضرت نے دین کی تبلیغ نہیں چھوڑی. ہم سے جن پڑھنے کی باتیں تھی کہ ہم پڑھنے تک محدود رہ گئے. اپنی باری آئی تو مجھے اپنا کاروبار یاد آ گیا، مجھے اپنے کام کاج یاد آ گئے، مجھے اپنی مصروفیات یاد آ گئی، مجھے اپنا وقت یاد آ گیا. اس وقت کے بعد تو میرے معاملات ہوتے ہیں، اس وقت کے بعد تو میں آپ کو نہیں مل سکتا. کیوں؟ کیا طائف کے سفر کرنے والے آقا کریم جن کو پتھر تک مارے گئے، جن کے پاؤں لہولہان ہوئے، ہم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو کر بروز قیامت یہ کہہ سکتے ہیں کہ یا رسول اللہ ہمیں کسی نے کہا نہیں تھا اس لیے ہم نے دین کا کام نہیں کیا، یا ہماری فلاں سے بنتی نہیں تھی؟ کہتے ہیں کہ ہماری فلاں سے نہیں بنتی. کس سے نہیں بنتی؟ اگر ہماری یا رسول اللہ کہنے والے سے نہیں بنتی تو پھر کس سے بنتی ہے؟ اگر ہماری غوث پاک کی گن گانے والے سے نہیں بنتی تو کس سے بنتی ہے؟ معاملات کے اندر اگر خطا سے معصوم ڈھونڈ رہے ہیں تو ہم بیاہ فرشتے ہیں، اگر خطاؤں سے محفوظ دیکھ رہے ہیں تو وہ اللہ کے ولی ہیں اور مصطفیٰ کے صحابہ اہل بیت ہیں. ہم جیسے جو بشر میں خطائیں ہیں، اگر یہی سوچ کر بیٹھ رہے ہیں نہیں فلاں میں نے فلاں تو میرے پر میں اس کی وجہ سے کام نہیں کرتا. کیوں بھائی؟
क्या आज ये जवाब सिद्दीक़ अकबर की बारगाह में दे सकेंगे? अगर सिद्दीक़ अकबर ने कह दिया कि मैं तो अपना घर बार छोड़कर हुजूर के साथ चल पड़ा था दीन के लिए, और तुम वैसे ही रुक गए, मुझे या रसूलल्लाह कहने वाला फलां बंदा पसंद नहीं है, क्यों भाई? मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये मैं कोई तकरीर नहीं कर रहा, ये कोई जनाब खतीबाना बातें नहीं है, मैं ये सिर्फ आपके सामने अपना दर्द दिल रख रहा हूं। आप और मैं अगर दीन का काम नहीं करेंगे ना, तो खुदा की कसम रब ऐसी कौमें उतार देगा जो दीन का काम करेंगी, लेकिन अदालत मुस्तफा के मुजरिम आप और मैं ठहरेंगे। इस जुमले को गौर कीजिएगा, अदालत मुस्तफा के मुजरिम ठहरेंगे। अगर पूछ लिया गया कि बाजारों के बाजार बेनमाजी हो गए, और तुम क्या करें मेरे अपने काम है, बाजारों के बाजार बेहयाई के तूफान में गर्क हो गए, और तुम क्या करें मुझे अपने काम है, सोशल मीडिया भरा पड़ा बेहयाई से, और तुम क्या करें मेरा अपना काम है। किस कौन सा तुम्हारे अपने काम है? क्या मुस्तफा के दीन से बढ़कर भी कोई तुम्हारा अपना काम है? कोई हुजूर की शरीयत से बढ़कर भी हमारा अपना काम है? पहले इस्लाम भाई, हमारा काम 12 दीनी काम, और इन्हीं में तरक्की है, इन्हीं में बढ़ने। अमीर अहले सुन्नत ने तहरीक बनाकर 42-43 साल का मियाद चलाकर हमें बता दिया, मौजूदा दौर में अगर तुम चाहते हो कि मुसलमानों को उरूज मिले, मुसलमानों को तरक्की मिले, मुसलमान आगे बढ़े, तो कोई और तरीका नहीं है, 12 दीनी काम करते जाओ, रब तुम्हें तरक्की अता फरमा दे। तो इसलिए 12 दीनी काम, 12 दीनी काम, बड़े फलसफे, बड़े नजरिए, बड़े अलग किस्म के निजाम, फला निजाम नहीं, 12 दीनी काम करें, मुस्तफा का निजाम आ जाए, हुजूर की शरीयत नाफिज होगी, हमारी अहले खाना की इस्लाह होगी, हम सबकी इस्लाह होगी। इसके लिए हम सब कोशिश करेंगे, शायद नाराज हो गए, कोशिश करेंगे ऐसे ना, हम जब जुबान हो, हमारी कोई और सोच नहीं, किसी फर्ज से हमारा कोई लेना देना नहीं, हम अतारी हैं, अतार वाले हैं, इंशाअल्लाह जी इत्र लगाकर सीधे मुस्तफा के कदमों में सीधे जन्नत में जाएंगे इंशाअल्लाह। कोशिश करेंगे, अगली बार इसमें भाई किस जमा में लाएंगे, सदाए मदीना लगाएंगे इंशाअल्लाह। सारे 12 दिन काम हमने करने हैं। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह आप ताबिई हैं, यानी आपने कई सहाबे कराम की हालत ईमान में ज़ियारत की है, और फिर हालत ईमान में कैसे ईमान के कामिल काबे मुअज़्ज़मा में जब खड़े होते हैं तो रो रोकर मुस्तफा की उम्मत के लिए दुआएं कर रहे हैं, ऐसे ईमान वाले आप ताबिई हैं। आपने हजरत अब्दुल्ला ज़ुबैरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत माक़ल बिन यसार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ियारत की है। इस वजह से आप सहाबा के बाद जो मर्तबा है, ताबीईन का मर्तबा है, वो हासिल करने वाले हैं। और ताबीईन किराम के मुतालिक रब अज़्ज़ा व जल्ल ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वल्लज़ीना तबऊहुम बिइहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु व अ'द्द लहुम जन्नातिन तजरी तहतहल अनहार खालिदीन फीहा अबदा ज़ालिका फौज़ुल अज़ीम। तर्जुमा कंज़ुल इरफान। और दूसरे वो जो भलाई के साथ, और दूसरे वो जो भलाई के साथ उनकी पैरवी करने वाले हैं, उन सब से अल्लाह राजी हुआ, और ये अल्लाह से राजी हैं, इसने उनके लिए बागात तैयार कर रखे हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, हमेशा हमेशा उनमें रहेंगे। यही बड़ी कामयाबी है। मुफ्ती अहमद खान रहमान फरमाते हैं कि ये जो कहा गया दूसरे वो, ये वही हैं जो ताबईन हैं और ये सहाबा की पैरवी करने वाले हैं। ये सारों से अल्लाह राजी हुआ। जब सबसे राजी हुआ, जो आम पैरवी करने वाले हैं उनसे राजी हुआ, तो ताबईन के इमाम आज़म से भी रब अज़्ज़ा व जल राजी हो गया। मेरे प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, चारों आइम्माए फिक्र हक हैं। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह तआला भी हक हैं, इमाम शाफी रहमतुल्लाह तआला भी हक हैं, इमाम मालिक भी हक हैं, इमाम आज़म अबू हनीफा भी हक हैं। जो दलाइल को मद्देनजर रखते हुए, उसूलों को मद्देनजर रखते हुए, असानीद अस्मा और रिजाल का मलका हासिल करते हुए मसाइल को अखज़ करने की कुव्वत रखता है, उनके अलावा पर तकलीद करना लाजिम है। तो हमने जब भी किताबों में देखा, उसूलों में देखा, जब भी देखा, इमाम आज़म को चमकता देखा, दमकता देखा है।
जो कुछ इमाम आजम ने बयान कर दिया महकता देखा है, हाँ जी, गुलशन में खिलकता देखा है, उनकी एक अलग ही निराली अदा है। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मुताल्लिक मैं शुरू में बयान कर चुका कि आपको रब अज़्ज़ व जल ने बहुत आला मकाम अता फरमाया, बड़ी शान अता फरमाई है। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह आप ना सिर्फ फकीह हैं, ना सिर्फ मुहद्दिस हैं, ना सिर्फ मुफस्सिर कुरान हैं, बल्कि बहुत ही अच्छे इंसान, इबादत गुजार इंसान, इमाम आजम के शागिर्द इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह आपके मुतालिक इरशाद फरमाते हैं, अल खरातुल हसान के अंदर इस बात को बयान किया गया। फरमाते हैं इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह हराम कामों से हमेशा बचने वाले थे। हम उनकी तकलीफ करते हैं यार, जिनकी शाने उनके शागिर्द ये सारे मुहद्दिसीन उनके शागिर्दों में खड़े नजर आते हैं, तो ये बाबे से इस बाबे को छोड़ा जा सकता ही नहीं है, याद रखना। ये वो बाबा इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। अगर कोई किताबें पढ़ना चाहता है तो पढ़े, बिल्कुल पढ़े, लेकिन जितनी भी किताबें पढ़ेगा आखिरकार अगर ऊपर जाकर उसूल में जाकर देखेगा तो सब किताबों लिखने वालों के आगे उसे इमाम आजम अबू हनीफा खड़े नजर आएंगे। वो बुखारी पढ़ेगा तो बुखारी जिनसे इमाम बुखारी रिवायात लेने वाले हैं वो इमाम आजम के शागिर्द नजर आएंगे। वो सूरह इब्न माजा पढ़ेगा तो जनाब इब्न माजा के जो उस्ताद किराम हैं वो इमाम आजम के शागिर्द हैं। वो इमाम तिरमिज़ी को पढ़ेगा तो शागिर्द वो भी इमाम आजम के हैं। वो इमाम शाफी को मानना चाहता है, शागिर्द इमाम आजम के हैं। वो इमाम मालिक से बातें लेना चाहता है, शागिर्द इमाम आजम के हैं। इमाम अहमद बिन हंबल की बातें लेना चाहता है, शागिर्द इमाम आजम के हैं। इमाम हुमैदी की तरफ पढ़ेगा, शागिर्द इमाम आजम के हैं। अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी की तरफ पढ़ेगा, शागिर्द इमाम आजम के हैं। जिस की बात करते हैं, याहया बिन मुईन की बात करेगा, शागिर्द इमाम आजम के। इसी तरह इमाम ज़हबी की बात करेगा, शागिर्दों के शागिर्द इमाम आजम के। जिसकी तरफ भी बढ़ते चले जाएंगे, ये सारे किताबें लिखने वाले कोई जितना भी बड़ा किताबी बन जाए, सबसे बड़े बाबे इमाम आजम से हट नहीं सकता, क्योंकि जितने किताबी हैं ये सारे उस बाबी, उस बाब वाले इमाम आजम के पीछे खड़े नजर आते हैं। हम उस बाबे की बात करते हैं, हम उस बाबे के मुकल्लिद हैं। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इतनी पाकीज़ा आदात वाले हैं। इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह हराम कामों से हमेशा बचते थे, इल्म दीन के अलावा बात करने से डरा करते। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बहुत ज्यादा मुजाहदा फरमाने वाले। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह दुनियादारों की उनके मुंह पे तारीफ कभी भी ना किया करते थे, अक्सर खामोश रहा करते थे, दीनी मसाइल में गौर फिक्र किया करते थे, सादा मिजाज थे, नरम मिजाज थे, सादा तबीयत थे। आपसे कोई सवाल करता तो कुरान और हदीस से उसका जवाब तलाश किया करते थे। तबीयत मुबारका में कभी लालच न रही, और किसी का जिक्र होता भलाई के अलावा कभी उसका जिक्र ना करते, किसी की गिबत ना करते, सबकी शान बयान करते, सबका आला मकाम बयान करते, और इल्म हदीस पर गहरी नजर रखा करते थे। एक एक मसले के अंदर इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह एक नजर गम्मास रखने वाले थे, बड़ी तहकीक वायराना करने वाले थे। बड़ी तहकीक के बाद एक मसला को फरमाया करते थे, और मैं सच कह रहा हूँ, आप अल-अशबाब वन-नज़ाइर का मुताला करें, आप अल-बहरुर राइक़ का मुताला करें, आप इस तरह हिदायत शरीफ को पढ़ें, आप कदूरी को पढ़ें, आप उसूल मतूल पढ़ें, आप उनके मुस्तदरजीन की किताबें पढ़ें, आइमा मुस्तफिदीन की किताबें पढ़ें, फुक़हा की पढ़ें। आप जिसकी किताब भी पढ़ते जाएंगे और जब इमाम आज़म के उसूलों की तरफ आपकी नजर जाएगी ना, खुदा की कसम दिल महक उठता है कि यार हम किस इमाम आज़म की बात करते हैं। यही वजह है कि सैयद अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया, अल्लाह इनका साया उम्मत मुस्लिमा पर सलामत रखे, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की शान में ट्रिब्यूट पेश करते हुए, उनकी मनक़बत पेश करते हुए फरमाते हैं, हो नाइबे सरवरे दो आलम इमाम आज़म अबू हनीफा, सिराज उम्मत फकीह अफ़ख़म इमाम आज़म अबू हनीफा है, नाम नुअमान इब्न साबित अबू हनीफा है, उनकी कुनियत पुकारता है ये कह के आलम। इमाम आज़म अबू हनीफा जो बेमिसाल आपका है तकवा, तो बेमिसाल आपका है फतवा, है इल्म तकवा के आत संगम। इमाम आज़म अबू हनीफा गुनाह के दलदल में फंस गया हूँ और गले गले तक मैं धस गया हूँ, निकालो मुझको बराए आदम। इमाम आज़म अबू हनीफा हसद की बीमारी बढ़ चली है, लड़ाई आपस में ठन गई है, शाह मुसलमान हो मुअज़्ज़म। इमाम आज़म
ابو حنیفہ اسی طرح فرماتے جاتے ہیں اور فرماتے ہیں بلا کا پہرا لگا ہوا ہے، مصیبتوں میں گھرا ہوا ہے تیرا مقلد امام اعظم ابو حنیفہ، مرو شہا زیر سبز گنبد ومد فنا کا بقی اگر کرم بنائے رسول اکرم امام اعظم ابو حنیفہ، جگر بھی زخمی ہے دل بھی گھائل، ہزار فکرے ہیں سو مسائل، جگر بھی زخمی جگر بھی زخمی ہے دل بھی گھائل، ہزار فکریں ہیں سو مسائل، دکھوں کا عطار کو دو مرہم امام اعظم ابو حنیفہ، امام اعظم ابو حنیفہ۔ میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جن کی شانیں، جن کا مقام، جو حرام سے بچنے والے ہیں، جو نیکی کی دعوت کو عام کرنے والے ہیں، جو غیبتوں سے بچنے والے ہیں۔ غیبت سے نا ہم سب کو بچنا چاہیے، یہ بڑی بری چیز ہے۔ ہمارے یہاں تو چھوٹی چھوٹی باتیں نا غیبت شروع۔ غیبت کا مطلب کیا ہے؟ کسی دوسرے کا عیب برائی کی نیت سے ذکر کرنا غیبت ہے۔ دو بیٹھیں گے تیسرے کی بات کریں گے نا تو ٹھوکر کھا جاتے ہیں، اللہ میں بچائے اس سے۔ جب ہم دو بات کر رہے ہوں، فون پہ بات ہے، کال پہ بات ہے، جہاں پر بھی بات ہو رہی ہے، تیسرے کے متعلق جیسے ہی بات شروع ہونی ہے نا ہم ٹھوکر کھا جاتے ہیں۔ اس لیے نا برائے کرم کسی تیسرے کی بات کرنے سے پہلے اپنے حال پہ رحم کریں، اپنے آپ کو سدھاریں، ہم غیبت سے خود کو محفوظ کر لیں۔ الحمدللہ علی احسانہ، شعبان المعظم کی آمد ہے الحمدللہ۔ رب نے ہمیں جو برکتوں والا مہینہ عطا فرما دیا، اس میں نیک اعمال کی کثرت کرنی چاہیے، اس میں درود پاک کی کثرت کریں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا شہر رمضان شہر اللہ و شہر شعبان شہری، کہ شہر رمضان کا مہینہ رب کا مہینہ ہے اور شعبان میرا مہینہ ہے۔ یہ آقا کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، اس مہینے میں آقا پر درود پاک کی کثرت کیا کیجیے۔ اسی طرح شعبان المعظم کے مہینے میں تلاوت کلام پاک کی کثرت کیا کیجیے۔ حفاظ کرام قرآن پاک پہلے ہی پڑھتے ہیں، آپ مزید پڑھا دیں اس کو، اور پھر زہر قسمت 3 آیات ترجمہ و تفسیر کے ساتھ، یا پھر 2 صفحہ، جن آیات کی تفسیر زیادہ ہوتی ہے اگر آپ نے صراط الجنان پڑھنی ہے تو اس کے لیے پھر تنظیمی ترکیب یہی ہے کہ 2 صفحات پڑھنے ہیں، تو 2 صفحات کا معمول بنا لیں، پہلے 2 پڑھتے ہیں، اب 10 کے مقامات پڑھا دیں، زیادہ مقامات پر جا کر تفسیر بیان کرنے کی کوشش کریں، اسی طرح زیادہ مقامات پر درس بیان کرنے کی، مگر اس کی جو قیودات ہیں ان کا پورا خیال رکھیں۔ میرے پیارے بیٹے جو آپ دائیں طرف بیٹھے ہوئے ہیں، آپ لوگ بھی سن رہے ہیں یہ باتیں، اللہ کو مدینہ دیکھا ہے، تو اسی طرح نفل روزے رکھیں، رمضان سے پہلے نفل روزے رکھ لیں، اگر قضا ہے تو پھر تو جو قضا ہے، بیٹا میں نے کسی کا نام نہیں لیا اس لیے ایک دوسرے کی طرف اشارہ نہ کریں، میں نے صرف اتنا پوچھا آپ سے، سبحان اللہ کہہ دیجیے، پریشان نہیں ہونا، ہم سارے وضو کے غلام ہیں۔ یہ چھوٹے بچے بعض اوقات توجہ بھٹک جاتی ہے، بلکہ بھٹکتی نہیں ہے، بھٹکانے والا کوئی ہے جو بھٹکانے کی کوشش کرتا ہے، پر اسے کیا پتا یہاں جتنے بیٹھے ہیں عطار والے بیٹھے ہیں، وہ جتنا بھٹکائے گا ہم پھر عطار کے دامن سے لپٹ جائیں گے، اور جب لپٹ جائیں گے اپنا کام بروا لائیں گے انشاءاللہ۔ نفل روزوں کی کثرت یہ جتنی زیادہ ہوگی نا رمضان کو اتنی آسانی نصیب ہو جائے گی۔ اگر قضا رہتے ہیں خدا نہ خواستہ کسی سبب سے یا کوئی مسئلہ ہوا روزے قضا ہو گیا تو اب ان قضا کو ادا بھی فرما لیجیے۔ اسی طرح استغفار کی کثرت فرمائیے، توبہ استغفار کی ہمیں کثرت کرنی چاہیے۔ 10 یہ نہ اپنے اوپر ہم لازم کریں، بالخصوص شعبان المعظم سے ابھی سے ہم شروع کریں اور یہ آگے سلسلہ پوری زندگی کبھی نہ روکے۔ درس دیں، درس کی شرکت کریں، درس خود نہیں دے سکتے فیضان سنت اپنے گھر لے جائیں، کچھ بیٹے کو کہیں تنظیمی طریقہ کار کے مطابق گھر میں درس دیں، چوک درس دیں، دکان درس دیں۔ یہ بیٹھوں میں یہ جو ہوٹلوں پہ ہم بیٹھتے ہیں، یہ ہمارا ہوٹلوں پہ بیٹھنا کہیں ہمارے لیے کل قیامت کے دن عذاب کا سبب نہ بن جائے۔ درس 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 اتنا درس دیں کہ جب آپ اور میں مرے نا تو کوئی کہے کہ یار وہ درس دینے والا مر گیا۔ ایسی کوئی ہماری پہچان ہونی چاہیے، ہم نے پتہ نہیں کس چیز کو، پیسے کو پہچان سمجھے۔ وہ شداد نے جنت بنائی تھی، وہ غرق ہو گیا، مر گیا، اس کا نام لیوا کوئی نہ رہا۔ قارون اتنا خزانوں والا، اس کا کسی نے نام نہیں لیا۔ ہم تو جناب گاڑیاں لے کر کہتے ہیں ساڑھا بڑا نام ہو سی سب بگلے بڑا یاد رکھسا، نہیں یاد رکھیں گے۔ اگر یاد رکھیں گے تو غلام غوث اعظم کو یاد رکھیں گے، اگر یاد رکھیں گے تو درس کرنے والوں کو یاد رکھیں گے، اور پھر دعا بھی کریں گے یا اللہ اس کو بخش دے، بڑی درس کر کے ہمیں نیکی کی باتیں بتایا کرتا ہے۔ اس کے لیے درس کرنے،
फैजान सुन्नत घर में नहीं है, वसूल करें मकतबतुल मदीना जहाँ पर मुयस्सर हो जाए, जो भी सूरत हो। फैजान सुन्नत का दर्स, अमीर सुन्नत की जो तंजीमी हमारा सिलसिला है उसके मुताबिक अमीर सुन्नत के रसाइल, हफ्तावार रिसाला जिनसे इजाजत होती है, उन तमाम से दर्स का सिलसिला में करना चाहिए। कोशिश करेंगे। ये तो सारे कर सकते हैं। ये जो दीवार के साथ बैठे हैं ये शायद परेशान हो जाते हैं कि शायद हम नहीं कर सकते, आप सब भी कर सकते हैं। आप भी किया करें। अपने घर में बैठना है, अपनी अम्मी जान, अपने अब्बू जान, अपने भाई, अपनी बहनों के सामने बैठ के दर्स करना है। ये जो हम रोते हैं ना मुआशरा खराब हो रहा है, अगर हम अपने घर वालों से दोस्ती कर लेंगे ना तो खुदा की कसम मुआशरा सुधरता चला जाएगा। जो अपने घर में घर के मदनी फूलन 19 मदनी फूलन पर अमल करना शुरू कर देना, घर में मदनी महल बनाने को 19 मदनी फूल उन पर अमल शुरू कर दे, आपको और मेरा रोना सच्ची बात है खत्म हो जाएगा कि ये मुआशरा खराब हो रहा है, बल्कि हम ही कहेंगे अल्लाह के फजल से मुआशरा सुधरता जा रहा है। इस पे सब्र कोशिश करें। सल्लु अलल हबीब। अच्छा, इसी तरह मकतबतुल मदीना अपनी हमारे दावत इस्लामी की बड़ी प्यारी ऐप है, फैजान हदीस एप्लीकेशन। हदीस मुबारका से आपने सुना इमाम आज़म को कितना लगाव था, आइमा जरा तादील आपकी शान बयान किया करते थे। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा, फैजान हदीस की एप्लीकेशन है, इसको अपने मोबाइल में जरूर इंस्टॉल करना। जैसे हम दूसरी ऐप्स खोलते हैं ना तो फैजान हदीस ऐप खोलेंगे आपको मजा आ जाएगा। मिशकातुल मसाबीह मौजूद है, मिनातुल मनाजिम मौजूद है, अरबाईन नबविया मौजूद है, अरबाईन सहाबा मौजूद है, अरबाईन अहले बैत इसके अंदर मौजूद है। अल्लाह का भला करे। इसके इसी तरह कई और हदीस, अनवारुल हदीस अल्लामा जलालुद्दीन अमजदी रहमतुल्लाह अलैह की इसके अंदर मौजूद है। मजीद कई जो है ना, फिर हदीस तलाश करने का आप उन्वान लिखेंगे आपको हदीस मिल जाएंगी। कई मौज़ूआत पर इतनी दिलचस्प हदीस हैं कि सच कहता हूं अगर पढ़ना शुरू कर देंगे तो आप कहेंगे कि यार ये तो हुजूर के फरामीन के निराला ही अंदाज मेरे सामने आ गया, आपको परेशानियां खत्म हो जाएंगी। फैजान हदीस एप्लीकेशन आप जरूर डाउनलोड फरमाइए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस एक और मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहूंगा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 2 रकात मिसवाक करके पढ़ना बगैर मिसवाक के 70 रकातों से अफजल है। सुभान अल्लाह। यानी जो बंदा मिसवाक करे, वुजू किया, मस्जिद में आके नमाज पढ़ ली, दूसरे बंदे ने मिसवाक नहीं की, वुजू किया, आया नमाज पढ़ ली, दोनों ने 2 रकात नमाज पढ़ी है, लेकिन ये 70 गुना ज्यादा फजीलत पा गए। कितना काम करना है? मिसवाक करना। ये तो करनी चाहिए ना यार, ये तो बड़ी फजीलत की बात है। मिसवाक तो हम सबको करनी चाहिए। अब पढ़ भी रहे हैं, थोड़ी देर चाहिए हमें बस अपने मिसवाक करनी और सवाब कमा लेने। इसी तरह फरमाया मिसवाक का इस्तेमाल अपने लिए लाजिम कर लो, क्योंकि इसमें मुंह की सफाई और अल्लाह पाक की रिजा का सबब है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए दावत इस्लामी का हफ्ता इज्तिमा में पढ़े जाने वाले 6 दुरूद पाक और 2 दुआएं और 2 हदीस मुबारक भी पढ़ते हैं। जी इंशाअल्लाह दुआ होगी उसकी। बुजुर्गों ने फरमाया कि जो शख्स हर शब जुमुआ ये दुरूद पाक पाबंदी से कम 1 मरतबा पढ़े, मौत के वक्त सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करेगा। अच्छा, बाज़ों का ये देखने में आया है कि दुरूद पाक जब पढ़ाए जा रहे होते हैं ना तो कई इस्लाम पे ऊंचा ऊंचा पढ़ रहे होते हैं और कई ये दूसरों को देख रहे होते हैं, तवज्जो नहीं होती कि हो क्या रहा है, क्या हो रहा है। मेरे आका पे दुरूद पढ़ाया जा रहा है। अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना